हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम देखने वाले हैं पाकिस्तानी ड्रामा आफत एपिसोड नंबर 2। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे यही गुजारिश है कि काइंडली वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकन को ऑल पे ज़रूर कर दें ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। एपिसोड के शुरुआत में हमें रज़ा को दिखाया जाता है जो ऑफिस के लिए तैयार हो रहे होते हैं और उनके सामने उनकी अपनी बीवी बैठी होती है महक, जो यही बातें कर रही होती है कि शीनी को यहाँ बुलाने की क्या ज़रूरत है। ज़फ़र और शीनी अगर यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे उनके लिए कोई जगह भी नहीं है और हम कैसे रहेंगे एक ही घर में, इतने सारे ख़ानदान कैसे रह पाएंगे। मुझे तो इस बात की फ़िक्र है, अगर उसने तुमसे वो प्रोजेक्ट छीन लिया और उसके बाद तुमसे वो धोखा कर गया तो फिर हमारा तो कुछ नहीं बचेगा इस घर में और ना ही ऑफिस में। तुमने इतनी मेहनत से वो प्रोजेक्ट बनाया है और जब वो लॉन्च हो रहा है तो तुमने उसका फल ज़फ़र को ही दे दिया। अगर ऐसा चलता रहा और तुम इतने ही मुखलस बनते रहे अपनी बहनों के लिए, अपनी भाई के लिए, तो मुझे अपना हिस्सा देकर मुझे रवाना क्यों नहीं कर देते। मैं किसी और जगह पे बैठ जाऊंगी, तुम मुझे इस घर से निकाल दो। मुझे अलहदा घर चाहिए और मैं और मेरी बेटी उसमें ही खुश रहेंगे। मुझे इस घर में नहीं रहना, एक पल भी नहीं रहना इस घर में। रज़ा पहले भी अपने ऑफिस के लिए तैयारी कर रहा था, लेकिन वो अपनी महक बीवी का एक बात भी नहीं सुनता और अपने ऑफिस के लिए तैयारी करके चला जाता है। जैसे वो जाने लगता है तो वो कहता है कि दोबारा ऐसी बात ना करना, वो मेरी बहन है और जब चाहे वो यहाँ आ सकती है और रह सकती है और मैं उनके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार। और तुम ज़रा अपनी हालत तो देखो, कमरे में बंद होकर ना कोई काम करती हो ना कुछ, कमरे में बंद ही रहती हो सारा दिन अपनी और अपनी बेटी की तरह। कम से कम उस पर तो तरस खाओ, उसको तो किसी और को जाने दो। वह आज बैठा होता है और दूसरे भी होते हैं, दादा दादी होती हैं, उनके साथ तो खेलने दो, उनको भी कहीं नहीं जाने देती। देखो अपनी बच्ची को थोड़ा तरबियत दो, इतना गुस्सा करती है और ऊपर से इतने बड़े झूठ बोलती है, ये बड़ी होकर क्या बनेगी फिर। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें मेहर निसा दिखाई जाती है जो अपने काम ही कर रही होती है और उनके साथ दादी दिखाई जाती है जो बहुत ही परेशान होती है शीनी को लेकर। वो समझती है कि शीनी को कुछ ना कुछ मसला तो ज़रूर है, इस वजह से उसने ऐसा ही मुंह बनाया था और उस वक्त हमसे इतनी बात भी नहीं की थी। अब मेहर निसा को तो सब कुछ पता चल गया कि कैसे ज़फ़र भाई का सारा का सारा कारोबार ठप हो गया और वो वापस पाकिस्तान आ रहे हैं, जिसकी वजह से उसने बताया नहीं दादू को कि उनका कारोबार ख़त्म हो गया, वरना वो और ज़्यादा ही परेशान हो जाती। मेहर निसा बोलती हैं कि बाजी आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें दादी जान, अगर कोई मसला हो भी जाएगा तो उनके लिए दो भाई खड़े हैं, वो हमेशा उनका ख्याल रखते हैं, कभी भी उनके मुश्किलात में अकेला नहीं छोड़ते। अगर कभी भी शनि पर कोई मुश्किलात आ जाए तो वो हमेशा ही अपने भाइयों को ही बुलाती है और भाई हमेशा कभी कतराते नहीं हैं, वो हमेशा उसकी मदद करने के लिए पहले ही। अभी ये बातें चल ही रही होती हैं कि शनी और ज़फ़र ऊपर से आ जाते हैं। दादी जान तो उनको देखकर हैरान ही हो जाती हैं कि वो अचानक से ऐसे कैसे पाकिस्तान आ गए, उन्होंने बताया भी नहीं, अभी कल ही तो उनके साथ मोबाइल पर बात हुई थी। बस अब उनको देखकर बहुत ही खुश हो जाते हैं कि शनी काफ़ी अरसे के बाद पाकिस्तान वापस आई है और वो सब एक दूसरे के साथ मिल रहे होते हैं, सबके साथ बराबर मिल रही होती है और सब भी एक दूसरे के साथ खुश होते हैं। मेहर निसा भी बहुत खुश होती है और दादी भी बहुत खुश होती है और उनके वाले साहब तो बहुत ही खुश हो जाते हैं कि मेहर निसा उनके साथ बहुत ही खुश है और दादी जान भी बहुत खुश हैं जब उनके आने पर, और वो अपनी छोटी बच्ची शिफा को भी साथ लाए थे, तो सब एक दूसरे के साथ खुश हो जाते हैं। ख़ासकर वहाज और वरीशा जो होती हैं वो शिफा को देखकर बहुत ही खुश हो जाती हैं। लेकिन इन सब में महक भी शामिल थे। महक क्यों खुश नहीं थी, क्योंकि वो समझती थी कि पहले वहाज की वजह से मेरी बेटी को डांट पड़ती थी और बेटी हमेशा मेरी नालायकी कहलाई जाती थी, अब शिफा की बच्ची की वजह से मेरी बेटी नालायक कहलाई जाएगी। वो बिल्कुल भी शिफा को पसंद नहीं करती थी। शिफा तो एक छोटी सी बच्ची थी, वो शनिक और ज़फ़र को भी यहाँ आना पसंद नहीं करती थी, वो कहती थी कि वहीं पर रहें और यहाँ पे ना आए। महक एक बहुत ही चालाक और शातिर लड़की थी। वो पहले रज़ा की बीवी होने से पहले वो रज़ा के ऑफिस में सेक्रेटरी हुआ करती थी और इसमें उसका दूसरा हाथ भी शामिल था, महमूद उसके साथ शामिल था। महमूद कहता था कि तुम उसके साथ ज़्यादा अट्रैक्शन क्या करो जिसकी वजह से वो तुमसे शादी कर लेगा और शादी करने के बाद उसकी दौलत हथिया कर तुम अलहदा ही हो जाना।
اس کو طلاق دے دینا، یا وہ تمہیں طلاق دے گا کسی نہ کسی طرح، تم اس کو مجبور کر دینا اور اس کی ساری دولت ہتھیا کر تم سائڈ پہ ہو جانا۔ اب جب اسے محمود نے سب کچھ بتا دیا کہ کیسے رضا بھائی نے مل کر سارا کا سارا کانٹریکٹ اور سارا کا سارا پروجیکٹ جو ابھی فائنل ہونے والا تھا وہ ظفر کے ہاتھ میں تھما دیا، اور ظفر بھی واپس آ رہا ہے تو وہ ہی آج سے سنبھالے گا سب کچھ، کیونکہ وہ پروجیکٹ وہ بہت ہی بڑا پروجیکٹ تھا جس کے بدلے میں انہیں بہت ہی دولت ملنی تھی، مطلب وہ فائدہ مند پروجیکٹ تھا جس کی لالچ میں محمود بھی بیٹھا ہوا تھا۔ اور دوسرا دن دکھایا جاتا ہے، ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ مختار اور رضا بھائی ظفر بھائی کو سب کچھ سمجھا رہے ہوتے ہیں، ان کے پروجیکٹ کے بارے میں جو ڈیٹیلز دینی تھی رضا بھائی سب کچھ دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ سب کچھ ہوتا محمود بھی دیکھ رہا تھا اور اسے یہ کچھ برداشت نہیں ہوتا، وہ کہتا ہے، وہ ٹھان لیتا ہے کہ وہ اسے ظفر سے کبھی نہیں ہونے دے گا، وہ ظفر سے واپس لے کے ہی رہے گا۔ شفٹ ہوتا ہے اور ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کیسے شینی اور مہک ایک دوسرے کے ساتھ کچن میں بیٹھی ہوتی ہیں اور باتیں کر رہی ہوتی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، لیکن مہک کو یہ سب کچھ پتہ چل گیا تھا کہ کیسے ان کا کاروبار بالکل فلاپ ہو گیا، اور وہ اس لیے واپس پاکستان ہی ہیں تاکہ وہ نیا کاروبار سٹارٹ کر سکیں۔ تو وہ باتوں باتوں میں کہتی ہے کہ آپ کا کاروبار کیسا چل رہا ہے، آپ نے کاروبار کے ہوتے ہوئے وہاں پہ کیسے، پہلے تو نہیں آ رہی تھی، اب کیسے اچانک سے آ گئیں۔ یعنی کو یہاں پر کچھ اندازہ ہو جاتا ہے کہ مہک آخر کہنا کیا چاہتی ہے، لیکن پھر بھی وہ اسے نظر انداز کر دیتی ہے۔ لیکن پھر بھی مہک بولتی ہے کہ تمہارا کاروبار کیسا جا رہا ہے، تم نے ایسے کیسے واپسی کر لی وہاں سے۔ تو شینی کہتی ہے کہ ہم کچھ دنوں کے لیے چھٹی کے لیے آئے تھے، دراصل شفا بہت ہی ضد کر رہی تھی تو ہم نے اسے چکر لگوانے دادا دادی کے گھر اس لیے لایا ہے۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو وہاج نے ڈرائنگ بنائی تھی وہ ڈرائنگ گفٹ کر دیتا ہے شفا کو۔ شفا کو بہت ہی پسند آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے پاس ہی رکھ لیتی ہے، لیکن یہ سب کچھ ورشہ بھی دیکھ رہی تھی اور ورشہ بالکل اپنی ماں پر گئی تھی اور اسے یہ سب کچھ پسند نہیں آتا، تو وہ جیسے ہی دور جاتے ہیں ڈرائنگ سے، وہ اپنی اس ڈرائنگ کو جو وہاج نے شفا کو دی تھی وہ پھاڑ دیتی ہے۔ وہاج ورشہ کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے اور شفا بیچ میں بول پڑتی ہے کہ اس میں ڈانٹنے والی بات نہیں ہے، ہم دوبارہ سے نئی بنا لیں گے، لیکن وہاج بولتا ہے کہ میں نے اتنی محنت سے بنائی تھی، میں نے تمہارے لیے گفٹ تیار کر کے رکھا تھا، تو یہ سب کچھ ورشہ کا ایک کام ہے، ورشہ نے ہی سب کچھ پھاڑ دیا۔ تو اس میں ان کی ماں مہک بھی آ جاتی ہے، مہک آ جاتی ہے تو وہ تو مسئلہ کھڑا کر دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تمہاری وجہ سے یہاں پہ مسئلے پیدا ہو رہے ہیں، ایک تو تمہارا کاروبار ختم ہو گیا اور اوپر سے تم نے میرے شوہر کا اتنا بڑا پروجیکٹ ہاتھ، تم اتنی زیادہ معصوم بھی مت بنا کرو، مجھے سب کچھ پتہ ہے کہ رضا نے تمہارے شوہر رضا کو سب کچھ اپنا پروجیکٹ تک تمہیں سونپ دیا ہے، لیکن میں ایسا نہیں کروں گی، میں تم سے سب کا بدلہ لوں گی اور تم سے وہ پروجیکٹ چھین کر ہی رہوں گی۔ اس کے بعد مہر النساء اور دادی جان آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے سب کچھ مسئلے حل ہو جاتے ہیں اور سب اپنے اپنے کمرے میں چلے جاتے ہیں۔ جیسے ہی سب اپنے کمرے میں جاتے ہیں تو شینی بہت ہی غصہ ہو جاتی ہے کہ ان کے بھائیوں نے ان پر احسان کر کے یہ پروجیکٹ دیا ہے۔ تو جیسے ہی رضا گھر واپس آتا ہے اور مختار بھائی گھر واپس آتے ہیں تو وہ ان کو شکایت کرتی ہے کہ آپ نے ہم سے احسان کر کے یہ سب پروجیکٹ دیا ہے اور گھر میں ایسا ہی سب کچھ بتا دیا سب کو۔